अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, आटा गूंदते वक्त औरत एक काम करे, कामयाबी और दौलत उनके कदमों में होगी। तो दोस्तों, वो कौन सा काम है जो आपको आटा गूंदते वक्त करना चाहिए, आगे हम आपको वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि 10 बातें कभी भी किसी के सामने जाहिर नहीं करना, और साथ ही साथ कि हज़रत अली ने फरमाया, बीवी को 5 हक दे दो, घर जन्नत बन जाएगा। और दोस्तों, इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे मियाँ बीवी एक दूसरे पर शक क्यों करते हैं, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसके बारे में क्या इरशाद फरमाते हैं, ये भी हम आपको बताएंगे। तो वीडियो बहुत ही प्यारी होने वाली है, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें। इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके अपने कुछ करीबी लोगों तक ज़रूर पहुँचाएँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। एक मरतबा एक औरत हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में आई और रो रो कर अर्ज़ करने लगी, या अली शेर खुदा, मेरी दुआएं पूरी नहीं होती और ना ही मेरे पास इतना वक्त है कि मैं बैठकर सारी रात अल्लाह की इबादत कर सकूं या वजीफ़े कर सकूं। कोई मुझे आसान सा अमल बताइए जो मैं करूं और मेरी दुआएं कबूल हो जाए। तो हज़रत अली ने इरशाद फरमाया, ऐ औरत, तुम जो भी काम किया करो तो वो सच्चाई के साथ किया करो। जब भी किसी से गुफ्तगू किया करो या बातचीत किया करो, मोहब्बत और एहतराम के साथ किया करो। तुम्हारा ये अमल भी एक अजीम इबादत है। और उसके साथ साथ जब भी तुम रोटी बनाओ तो एक मर्तबा ये कहा करो कि ऐ अल्लाह, तूने इस हकीर सी बंदी को याद किया, रिस्क दिया और रिस्क पकाने की ताकत अता की। ऐ अल्लाह, अपने महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदके मेरी दुआएं भी कबूल फरमा। ऐ औरत, याद रखना, जब अल्लाह का रिस्क इंसान अपने लिए या अपने घर वालों के लिए बनाता है और उस वक्त अल्लाह से दुआ मांगता है तो अल्लाह वो दुआ रद्द नहीं करता। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि 10 बातें कभी किसी के सामने जाहिर मत करना। नंबर 1, अपनी पूरी ताकत यानी अपनी पूरी ताकत के बारे में कभी भी किसी को नहीं बताना कि मैं कितना ताकतवर हूँ, बल्कि वक्त आने पर उसका सही इस्तेमाल करना। नंबर 2, अपने दिल के राज कभी भी किसी के सामने नहीं करना। नंबर 3, अमानत की बात यानी आपको किसी ने बात बताई हो तो आप किसी को भी वो बात ना बताएं, क्योंकि किसी ने आपको बहुत ही ज़्यादा भरोसे के साथ बात बताई है। नंबर 4, अपनी तिजारत यानी अपने कारोबार का कोई भी राज किसी को नहीं बताना। नंबर 5, सफ़र करने की सिमत यानी अगर आप सफ़र कर रहे हैं तो किसी से जिक्र ना करें कि आप किधर सफ़र कर रहे हैं। नंबर 6, अपने दोस्त का राज यानी अपने दोस्त का कोई भी राज नहीं बताना। नंबर 7, अल्लाह की राह में दी गई खैरात यानी अगर आपका कोई सदका खैरात करते हैं, किसी मुस्तहिकीम की मदद करते हैं, किसी गरीब को खाना खिलाते हैं तो उसका जिक्र किसी के सामने ना करें, आपका वो नेक अमल अल्लाह देख रहा है। नंबर 8, अपनी बीवी का राज यानी अपनी बीवी की पर्दे वाली बातें किसी के सामने जाहिर ना करें। नंबर 9, ज़्यादा ज़रूरत यानी अगर आपको कोई ज़रूरत है तो उसका इजहार ना करें, बल्कि मेहनत करें और उस ज़रूरत को पूरा करें। नंबर 10, किसी का ऐब यानी अगर किसी में कोई ऐब है तो उस ऐब को किसी के भी सामने जाहिर ना करें। प्यारे दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं बीवी को 5 हक दे दो तो आपका घर जन्नत बन जाएगा। तो दोस्तों, ये 5 हक हर शोहर अगर अपनी बीवी के पूरे करेगा तो ये 5 बातें अगर वो पूरी करेगा तो उनका घर जन्नत बन जाएगा, यानी उनके घर में बहुत सारी खुशियाँ आने लगेगी। चलो अब बात करते हैं उन 5 हक के बारे में। तो पहला हक, जब मर्द अपनी औरत से बात करे
تو اخلاق کے ساتھ بات کرے، اس کی عزت کرے، اس سے پیار کرے اور کبھی بھی کسی کے سامنے اس کی بے عزتی نہ کرے۔ جو بات اس کو سمجھانا چاہے وہ بات پیار سے سمجھائے، کیونکہ اصلاح برائے اصلاح ہمیشہ اکیلے میں کی جاتی ہے، اور جو سب کے سامنے کی جائے وہ اصلاح نہیں بلکہ انسان کو بغاوت کی طرف مائل کر دیتی ہے۔ دوسرا حق، اللہ نے عورت کو احساسات کی مٹی سے بنایا ہے، اس لیے وہ کسی نہ کسی احساسات میں ہوتی ہے۔ مرد کو چاہیے کہ بیوی کی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ شکریہ کیا کرے، اس کے کاموں کی تعریف کرتا رہے، بار بار اپنی محبت اور سچائی کا اظہار کرے، تاکہ عورت کے احساسات اپنے مرد کی طرف مائل ہو، کسی غیر کی طرف نہیں۔ تیسرا حق کہ مرد کو چاہیے گھر کے کاموں میں اپنی عورتوں پر رحم کرے اور ان کے ساتھ ان کا ہاتھ بٹائے۔ چوتھا حق، اپنی بیوی کا کبھی بھی مذاق نہ اڑائے، جو باتیں انہیں نہ آتی ہو اس کی تعلیم اسے دے، اس طرح سے دے کبھی بھی عورت کو کمتری کا احساس نہ ہو۔ اور پانچواں حق، اپنی عورت کا خیال رکھے، اس کا احساس کرے اور ہر ضرورات زندگی جو عورت اپنے لیے چاہتی ہے وہ پورا کرنے کی کوشش کرتا رہے۔ اے شخص، یاد رکھنا، جب مرد یہ 5 حق پورا کرے گا تو عورت کبھی بھی غافل نہیں ہوگی۔ تو دوستو، یہ 5 حق ہے جو اگر عورت کو دے دیے جائے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کا گھر جنت بن جائے گا۔ پیارے دوستو، اب ہم آپ کو ایک آخری بات بتاتے ہیں، میاں بیوی ایک دوسرے پر شک کیوں کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، ایک عورت روتے روتے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کرنے لگی، یا علی، میرا شوہر مجھ پر شک کرتا ہے۔ اس عورت کا اتنا کہنا تھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے شوہر کو بلایا اور فرمانے لگے، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سنا کہ شک کرنا شیطانی صفت ہے۔ یاد رکھنا، جیسے دیمک لکڑی کو اندر سے کھوکھلا کر دیتی ہے، ویسے ہی شک کرنا رشتوں کو اندر سے ختم کر دیتا ہے۔ اے شخص، یاد رکھنا، شیطان سب سے زیادہ خوش تب ہوتا ہے جب میاں بیوی لڑتے ہیں، کیونکہ میاں بیوی کا لڑنا صرف 2 لوگوں کا لڑنا نہیں ہوتا بلکہ 2 نسلوں کا لڑنا ہوتا ہے، 2 خاندانوں کا لڑنا ہوتا ہے۔ اے شخص، تمہارا آج ایک دوسرے پر شک کرنا اس لیے پیدا ہوا کیونکہ تم نے اس رشتے سے احساس، دوستی اور پیار کو ختم کر دیا ہے۔ جب میاں بیوی کے بیچ میں احساسات ختم ہونے لگتا ہے تو دوریاں بڑھ جاتی ہے، اور وہی دوریاں شک پیدا کرتی ہے۔ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، نکاح کی بنیاد بھروسہ ہے، اعتبار ہے۔ میاں بیوی کے رشتے کو جو رسی جوڑے رکھتی ہے وہ ایک دوسرے پر بھروسہ ہے۔ جہاں یہ رسی کمزور ہونے لگے اس سے یہ رشتہ ٹوٹنے لگتا ہے۔ اتنے میں مرد کہنے لگا، میں شک کرنا نہیں چاہتا، حالات ہی کچھ ایسے بن جاتے ہیں کہ میرے دماغ میں شک پیدا ہوتا ہے۔ بات جب یہاں تک آ پہنچی تو امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، اے شخص، شک کرنے کی 3 بنیادی وجوہات ہے۔ پہلی وجہ حادثہ، جب کسی انسان کے زندگی میں بے وفائی کا حادثہ ہوتا ہے، نہ ہی وہ اس کو دیکھے، سنے، محسوس کرے بغیر شک کر بیٹھتا ہے، پھر وہ ایسا ہی اپنے ساتھ نہ ہونے کی سوچتا رہتا ہے۔ اور دوسری وجہ احساس کمتری، جب انسان جسمانی یا ذہنی حساب سے کسی چیز میں کم ہوتا ہے، وہ اپنے شریک حیات کو بہتر سمجھتا ہے تو اس کے دماغ میں بھی شک پیدا ہوتا ہے۔ اور تیسرا یہ ہے جھوٹ، جب سامنے والا انسان جھوٹ بولتا ہے یا باتوں کو چھپانا یا گھمانا شروع کرتا ہے تو انسان کے دماغ میں شک پیدا ہوتا ہے۔ اے شخص، تم اپنے دماغ سے ان 3 وجہ کو ختم کر دو، اور اے عورت، تم اپنی زبان کو جھوٹ سے پاک کر دو، اور ہر رات میں سورہ ناس اور سورہ فلق 7 مرتبہ پڑھو۔